बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, गुज़िश्ता रात इमरान खान साहब की बहनें इमरान खान साहब से मिलने के लिए अडियाला जेल गईं कल शाम को, और उसके बाद से वहीं पे चूँकि उनकी मुलाकात नहीं हुई, उन्होंने धरना दिया या एहतजाजन वहाँ पे बैठी। और उसके बाद जो हमने फुटेजेस देखी हैं या जो वाक़यात उनकी बहनें बता रही हैं, उसके मुताबिक उनको वहाँ पे उन पे तशद्दुद किया गया। उनकी एक बहन पे यानी नौरीन खान साहिबा के ऊपर उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि बहुत सारे जो पुलिस वाले थे उन्होंने उनको ज़दोकोब करने की भी कोशिश की। अब ये ज़ाहिर है कि इंतहाई काबिल मज़म्मत और इंतहाई अफसोसनाक है, और एक ऐसे मुल्क के अंदर हो रहा है जहाँ पे जो मौजूदा हुकूमत है उसकी जो अपनी लीडर हैं और वज़ीर आला हैं इस वक्त पंजाब की, चूँकि अडियाला पंजाब के अंडर आता है, वहाँ पे वो ख़ुद भी ये शिकायत माजी में करती रहीं कि उनके साथ भी इसी तरह का रवैया इख्तियार होता रहा है। लेकिन जो हुकूमत वक्त होती है उसका दिल बड़ा होता है। पहली बात तो ये है कि उनकी बहनों के साथ ये नारवा सलूक क्यों किया गया, और अगर ये किया गया है, जिसने किया है उसके ऊपर क्या तहकीकात की जाएगी, क्या उनसे पूछताछ की जाएगी कि ऐसा क्यों हुआ और कैसे हुआ। और दूसरा अहम सवाल ये है कि क्या बानी पीटीआई जो है, इमरान खान साहब जो हैं, उनसे उनके जो अहले खाना हैं उनकी मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही। ये एक बहुत ही अहम सवाल है जिसके ऊपर बात बार बार होती है, लेकिन इसकी वजूहात नज़र नहीं आती, इसकी वजूहात पता नहीं चलती। कहा जाता है कानून के मुताबिक जो है वो अमल दरामद किया जा रहा है। कानून क्या कहता है? कानून ये कहता है कि उनकी बहनों के साथ उनकी मुलाकात ना हो, उनके ख़ानदान के साथ उनकी मुलाकात ना हो। इसके ऊपर आज हम ज़रूर बात करेंगे कि आखिर हुकूमत को खौफ क्या है। दूसरी जानिब सुहेल खान आफरीदी साहब जो कि वज़ीर आला है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के, और उन्होंने आज हरीपुर में एक जलसे से खिताब किया। चूँकि ज़िमनी इंतखाबात होने वाले हैं और तकरीबन 5 हल्के हैं जिसमें कि इंतखाब है, एक हरीपुर का भी है, उमर अयूब साहब का, इसी तरह से पंजाब के भी हल्के हैं, और इसी इतवार को जो है ये इलेक्शंस होने हैं जिसमें पता चल जाएगा कि क्या होगा और क्या नहीं होगा। लेकिन सुहेल खान आफरीदी साहब ने एक मरतबा फिर मुतनब्बे किया है कि कोई भी इलेक्शन की धांधली ना करे वरना संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। सिर्फ यही नहीं कहा, बल्कि उन्होंने एक दफ़ा फिर डी चौक आने की, धरना देने की, एहतजाज करने की धमकी भी दी है। उन्होंने क्या कहा है वो ज़रा सुनिएगा। पाकिस्तान में कुछ होने वाला है। क्या होने वाला है? क्या होने वाला है? मेरे अजीज साथियों, जब तमाम इदारे मफलूज हो जाए, सूबे के वज़ीर आला को जो 4.5 करोड़ की नुमाइंदगी कर रहा हो, वो बार बार जाए अडियाला जेल और उसकी अपनी लीडर से मुलाकात ना हो रही हो, और वो अपने तमाम आईनी, कानूनी और जमहूरी रास्ते अपना रहा हो, उसके बाद भी जो है मसले का हल नहीं निकल रहा हो। एक ही रास्ता है और इंशाअल्लाह ताला वो रास्ता हम जरूर अपनाएंगे। कुछ नया क्या हो सकता है, कुछ नया क्या होने वाला है, यही नहीं बल्कि आज अलीमा खान साहिबा ने कहा कि इमरान खान साहब को अगस्त में, यानी जब उनको गिरफ़्तार किया गया उससे पहले अगस्त 23 में ये ऑफ़र दी गई कि वो बरतानिया चले जाए या कहीं और चले जाएं, लेकिन उन्होंने इस ऑफ़र को मुस्तरद किया। अब क्या हालात हैं? आज जो इमरान खान साहब की बहनें बता रही हैं कि खान साहब कह रहे हैं कि या आज़ादी है या मौत है, इसका मतलब क्या है? बहुत सारे अहम सवालात हैं जो कि इस पर बात करनी है हमें। आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तैमूर झगड़ा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक सूबाई ख़जाना के वज़ीर भी रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब जो कि वज़ीर माहौलियात हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा भी हैं, बहुत शुक्रिया। जनाब शेर अफजल मरवत साहब हैं जो कि मारूफ कानूनदान भी हैं और उसके साथ साथ इस वक्त कौमी असम्बली के रुकन भी हैं, कह सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। सबसे पहले मैं आपके पास शेर अफजल साहब आना चाहती हूँ क्योंकि ये सवाल बहुत अहम है कि सुहेल खान आफरीदी हों, पहले तो उनकी बहनें इमरान खान साहब की उनसे मुलाकात नहीं करवाई जा रही, उसकी वजूहात क्या हैं, और फिर कल जो हुआ है उनके साथ, क्या हुकूमत के मकासद क्या हैं कि उनके अहले खाना से उनकी मुलाकात ना हो। बहुत शुक्रिया। कल जो ख़वातीन के साथ हुआ है, क़त्अ नज़र इसके कि वो खान की बहनें या PTI से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन ख़वातीन के साथ इस तरह का रवैया फिर सियासी बुनियादों पे, और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, कोई 4-5 दफ़ा रिपीट हुआ है, काफ़ी काबिल मज़म्मत है। और ऐसे अवामिल, ऐसे अफ़आल से
جو ہیں لوگ متنفر ہوتے ہیں، اور اس سے پولیس بھی بدنام ہوتی ہے کہ پولیس کا کام یہی ہے کہ جناب عالی یہاں سے اٹھا کے پھر موٹر وے پہ چھوڑ آئیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ جو سہیل افریدی صاحب کو ملاقات نہیں کرنے دے رہے ہیں، خان صاحب کی اب میرے خیال میں سالیٹری کنفائنمنٹ ہیں، گزشتہ ایک ہفتے سے کسی کی ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ وجہ جو میری ذہن میں آتی ہے وہ یہ ہیں کہ دو چیزیں جو ہیں، ایک تو نومبر کے حوالے سے خان صاحب کی خواہش تھی کہ نومبر کو کمیموریٹ کیا جائے اور احتجاج کی شکل میں، اور سہیل افریدی صاحب جب آئے وزیر اعلیٰ بنے تو انہوں نے اناؤنس بھی کیا تھا کہ ہم، بلکہ پی ٹی آئی نے آف اینڈ آن کہا تھا کہ ہم احتجاج کریں گے۔ ابھی جو بیانات آ رہے ہیں، کل جو ہوا، جو دکمپیل ہوئی، پھر جو وزراء کو مارا گیا، جس طریقے سے ان کی توہین کی گئی ہے، یہ ان واقعات کی چھاپ ضرور لگی ہیں کے پی میں۔ بڑے مطلب ہیں کہ پی ٹی آئی کے ورکر کے ساتھ عوام بھی جو ہیں تھوڑے برافروختہ ہوئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ملاقات اس لیے نہیں کرنی دی جا رہی ہے کہ نومبر میں شاید حکومت کی خواہش ہے کہ کسی بھی صورت میں کوئی احتجاج کا پیغام نہ جائے اور نہ کوئی کال ملے، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہوئے 26ویں 27ویں، اس حوالے سے جو ہے کوئی اسٹریٹجی تو ابھی تک پارٹی کے پاس ہے ہی نہیں، اور اسٹریٹجی ہمیشہ اڈیالہ جیل سے آتی ہے، تو لہذا وہ بھی۔ تیسری بات یہ ہے کہ شاید کچھ قانونی ابہام پی ٹی آئی سمجھتی ہیں یا قانون سے وابستہ لوگ کہ نومبر میں جو ہے اخیر میں ضرورت پڑے گی ایک نوٹیفیکیشن کی، اس حوالے سے بھی شاید کچھ اندیشے ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے بلیاذ مجموعی یہ ملاقاتیں رکی ہوئی ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ نومبر کے اختتام کے بعد شاید یہ ملاقاتیں شروع ہو۔ اچھا، یہ بڑا انٹرسٹنگ پہلو ہے جو تینوں آپ نے بتائے ہیں یہ اس پہ، لیکن جھگڑا صاحب، آپ ظاہر ہے کہ کل دو وزراء وہاں پہ موجود تھے، مینا خان آفریدی بھی تھے، اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ شاہد خٹک صاحب کی تو بلکہ ہم آوازیں بھی سن رہے ہیں وہاں پہ۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہی 3 وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ حکومت نہیں ملنے دے رہی، اور اس حد تک کیوں اتنی انتہائی کارروائی کیوں ہے کہ ان کی بہنوں کے اوپر جو ہے وہ ان کو زد و کوب کیا جائے؟ نہیں، موسٹ لائکلی یہی وجہ ہیں، لیکن میرے خیال میں جو اسپاٹ لائٹ ہونا چاہیے وہ اسی بات پہ جو آپ نے سوال پوچھے، اور اسی ان ایکویویکل طریقے میں جس طریقے سے ہم میڈیا پہ شاہ زیب خان زادہ کی بات کر رہے تھے، یا جس طریقے سے ہم بات کر رہے تھے جو 1843 میں بشرا بی بی کے خلاف وہ ایک لمبی جو ہے وہ چھپی ہوئی تھی۔ دیکھیں، اٹس سمپل، مصدق صاحب جو ہیں وہ سوشلی دوست بھی رہے ہیں، لیکن ہمیں اب یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یہ جو طریقہ ہو رہا ہے اس معاشرے میں 70-75 سالہ خواتین کو بال سے گھسیٹنا، یا یہ کلچر کے بار بار یہ سال سے زیادہ سے ہو رہا ہے، ملاقات نہیں ہوتی، پولیٹیکل ملاقاتیں بھی نہیں ہوتی، زیادہ سے زیادہ کہیں ایک بہن کو جو ہے وہ چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اگر ہمیں اس طریقے سے جو ہے وہ قانون اور آئین کو چلانا ہے تو چلائیں۔ نو ون از گوئنگ ٹو گارنٹی کہ آگے پیچھے جو ہے وہ کیا ہوگا، اور میں کوئی پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی یا نا اسٹریٹجی کی بات نہیں کر رہا، لوگ چپ ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے پاس 100 لوگوں میں 5 کی بھی جو ہے وہ ایکسیپٹیبلٹی، مقبولیت نہیں ہے۔ کل کسی نے بھی یہ سینز دیکھے ہوں، نو ون کین ایکسیپٹ، لیکن ان دی اینڈ جو سوال ہے وہ یہ ہے، کیا حکومت اس کو کنڈون کرتی ہے؟ کیا اس پہ آئی جی پنجاب کا کوئی بیان آئے گا؟ کیا جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ پورا سال وہ ورڈکٹس بھی پاس کیے لیکن ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا، کیا اس پہ یا اسلام آباد ہائی کورٹ کا یا سپریم کورٹ کا یا پھر جو نئی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنی ہے، ان میں سے کسی کا جو ہے وہ کوئی کامنٹ آئے گا کہ یہ ٹھیک ہو رہا ہے؟ اور اگر نہیں ہو رہا تو پھر وہ کیا کر رہے ہیں؟ جیل سپرنٹینڈنٹ کا آئے گا، یا خواجہ صاحب کے جو کالیگ ہیں، خواجہ آصف صاحب، سوری مصدق صاحب کے جو کالیگ ہیں خواجہ آصف صاحب، وہ اس کو ہائبرڈ نظام کہتے ہیں۔ تو ہائبرڈ مینس کہ there's a civil face and there's a military face۔ وہ جو ہے یعنی کہ بیسکلی ان کی انسینیویشن بار بار یہ ہوتی ہے کہ سارا اختیار
ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اگر ایک نان سول فیس بھی ہے, کیا ان کا کوئی بیان آئے گا؟ مطلب ویئر آر وی گوئنگ؟ بٹ کل بہت افسوس ہوا, یہ تو پنجاب حکومت کی ڈومین ہے نا, رسپانسبلٹی جس کی بھی معذرت ہو. کے ساتھ جب سہیل افریدی کو پرائم منسٹر نے ایک اچھا جیسچر کر کے فون کیا تھا مبارکباد کا, اور اتفاقاً وہ اڈیالہ جیل کے باہر تھے, تو جب پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ میں اجازت لے کے بتاؤں گا کہ آپ ملاقات کر سکتے ہیں یا نہیں, تو پتہ نہیں کس کی ڈومین ہے اور کس کی رسپانسبلٹی. اس کی ویسے میرے خیال ہے وضاحت آئی ہے کہ ایسا نہیں ہوا, لیکن بہرحال اگر آپ کہہ رہے ہیں تو یہ ہم وزیر مملکت, وزیر ماحولیات سے پوچھ لیتے ہیں, سے صرف میرے خیال میں جو کیونکہ اصلی ماحولیات اتنی خراب ہو گئی ہے, سیاسی ماحولیات. یہ نہیں, وہ لاہور میں پانی پھینک کے, اس پہ بھی ویسے مصدق صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جو AQI 1000 پہ پانی پھینک کے اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے. سائنسدان بھی مصدق صاحب, آج خواتین کے لیے یہ کہا گیا کہ ہم نے ڈرون تیار کر لیے ہیں, عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کہا, اور وہ ڈرون خواتین کی حفاظت کے لیے پہنچ جائیں گے, اور دوسری طرف جو ہے وہ پولیس ہاتھا پائی کر رہی ہے خواتین کے ساتھ, اور وہ بھی بزرگ خواتین کے ساتھ, وہ جو اپنے بھائی سے ملنے کے لیے گئی ہیں. یہ کس قسم کی پالیٹکس ہے سر؟ میں تو اس کو بالکل جی مناسب نہیں سمجھتا. یہ جو خواتین کے ساتھ, کسی کے ساتھ بھی, مگر بالخصوص کسی سیاسی لیڈر کی بہنیں اگر وہاں پہ موجود ہیں اور ان کے ساتھ کسی بھی قسم کی بدتمیزی اگر کی گئی ہے, تو یہ مناسب نہیں ہے, اور اس کے اوپر ایکشن ہونا بھی چاہیے, اور میرے خیال میں اس کی تحقیقات بھی کی جائیں گی. میں کیوں کہہ رہا ہوں تحقیقات کی جائیں گی؟ کیونکہ آپ نے بارہا دیکھا ہے, آپ نے 2-4 مرتبہ پہلے بھی دیکھا ہے, جہاں پہ کوئی صاحب آئے ہیں اور پھر دھکم پیل ہوئی ہے, کو مارا ماری ہوئی ہے وہاں پہ. میں دوبارہ سے خان صاحب کی بہنوں کا ذکر نہیں کرنا چاہتا, وہ وہاں پہ موجود تھیں. 2-3 دفعہ ایسے واقعات ہوئے ہیں جس میں جو PTI کے ورکرز ہیں انہوں نے بھی کچھ اشتعال انگیزی کی ہے, اور لوگوں کو مارا وارا بھی ہے, گاڑیوں کو بھی دھکم پیل کی ہے تھوڑی سی. تو اب مجھے اس کی تفصیلات نہیں پتہ کہ اگر وہ دن سے بیٹھی ہوئی تھیں اور وہاں پہ دھرنا دے رہی تھیں, تو ایک دم شام میں کیا ہوا, کیا کسی نے کوئی پہل کی, کیا پولیس نے پہل کی, یا وہاں پر بیٹھے ہوئے جو لوگ تھے انہوں نے کوئی ایسی چیز کی جو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے خلاف نہیں کرنی چاہیے, جس کے جواب میں کوئی ریٹیلیشن ہوئی. اٹ از انکلیئر ٹو می. لیکن کسی بھی صورت کے اندر جو نقشہ آپ کھینچ رہی ہیں, میں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی, جی ویڈیو کسی کے پاس نہیں ہے, میں ضرور کلیئر کر دوں, ویڈیو نہیں ہے, یہ ان کی بہنوں کا سٹیٹمنٹ ہے کہ ایسا ہوا ہے. اور اگر یہ ظاہر ہے کہ وہ غلط, میں تو اس کو احترام میں اس کو نگیٹ بھی نہیں کروں گا, لیکن اگر ویڈیو ہو تو پھر وہ سبسٹینٹیولی آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ کیا کہا جا رہا ہے اور کیا ہوا تھا. اگر ویڈیو ہو, وہاں پہ کیمرے ویمرے اتنے لگے ہیں تو وہ سامنے آ جائے گی, اگر ابھی نہیں بھی آئی تو آ جائے گی. مگر اگر ویڈیو نہ بھی ہو اور وہ کہہ رہی ہوں کہ اس طرح کی کوئی چیز ہوئی ہے, تو میں اس کو بالکل نامناسب ہے, وہ بالکل قطعاً کسی اس طرح کی چیز نہیں ہونی چاہیے تھی. مگر میں ساتھ کے ساتھ کہوں گا, چاہے وہ شاہ زیب خان زادہ صاحب والا سلسلہ ہو, یا آپ نے دیگر جگہوں پہ دیکھا ہے جس طرح ایک طرح کا جنگوئزم بعض مرتبہ PTI کے ورکرز دکھاتے ہیں, اور غالباً ان کو احساس نہیں ہوتا کہ وہ کون سی لائن کو کراس کر کے کیا کر رہے ہیں. شاید جذباتی ہیں, شاید جذبہ بہت زیادہ ہوتا ہوگا, مگر بعض مرتبہ وہ کچھ ایسی چیزیں کرتے ہیں جس کی ریٹیلیشن میں پروبیبلی اس وقت بھی میرے خیال میں ہمارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی اتنی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ وہ بغیر کسی زور کو آزمائے کراؤڈ کو ہینڈل کر سکیں, کراؤڈ کو پش بیک کر سکیں, کراؤڈ کو کام ڈاؤن کر سکیں. مگر میرا سوال پھر وہیں پہ ہے کہ یہ بات تو بالکل درست ہے, اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اینڈ آئی وش کہ آپ کی حکومت فوری طور پر اس کے اوپر کوئی کمیشن یا کمیٹی بھی, لیکن اس کی جو اصل, کیونکہ ویڈیو نہیں ہے تو کوئی حقیقت بھی سامنے پہلے آ جائے نا کہ کس نے پہل کی, کس نے کیا. جی میں وہی جگہ جگہ کیمرے لگے ہوئے ہیں, میں بھی وہی کہہ رہا ہوں جو آپ کہہ رہی ہیں. جی کیونکہ بعض مرتبہ ایسا آپ کے ساتھ بھی ذاتی طور پہ ہو چکا ہے, ہمارے دوستوں کے ساتھ بھی ہو چکا ہے کہ وہ جو ایک اگریسو ایٹیٹیوڈ ہے لندن میں بھی لوگوں کا ہو چکا ہے. صرف انسائٹمنٹ نہیں ہے, اس میں انسائٹمنٹ سے تھوڑا بڑھ جاتی ہے بعض مرتبہ بات. تو میں تو اس کو سماجی فسطائیت کا نام دیتی ہوں. جی مگر اس کو لیکن دوسری طرف حکومت کا جو مگر میں دوبارہ سے کہوں گا کہ اس کو ہم آپ سے یہ سوال کر دیکھیں نا مصدق صاحب, جو بھی ہے وہ دوسری طرف ہے, وہ میں جھگڑا صاحب سے پوچھوں گی وہ بات جو سماجی فسطائیت کا معاملہ آپ نے سامنے رکھا ہے. لیکن
हुकूमत का काम है वो क्या है? जी मैं इसी बुनियादी सवाल ये है कि बहनें वहाँ पे बैठी हैं और हर दफ़ा जाती हैं, उनकी मुलाकात नहीं होती, उनको वहाँ पे इंतज़ार करवाया जाता है, उनको एक तरह से वहाँ पे बहुत ये इज़्तिराब की सी कैफियत होती है। आप शायद आपकी जो लीडर्स हैं, ख़ास करके मरियम नवाज़ साहिबा खुद खातून हैं, खुद जेल में रही हैं, खुद उनकी ख़ानदान ने भुगता है, क्या उनको इस बात का एहसास नहीं है? बिल्कुल है जी एहसास, उनको घसीटा भी गया, आपको मालूम है। वो अपने कमरे में सो रही थी अपने खामंद के साथ, तो दरवाजे तोड़ के दाखिल भी हुआ गया, उनके वालिद के सामने उनको अस्पताल से घसीट कर लेकर अब वो यही काम करेंगे? नहीं, वो ये उन्होंने तो नहीं किया। उनकी हुकूमत है ना सर, हम तो उनको मैंने इसी वजह से मैं बार बार आपको ये कह रहा हूँ कि इसकी क्या हुआ वहाँ पे, क्योंकि मेरे पास तफसील नहीं। मैं दो चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ। एक, जो मैंने बातें की, जो क्यास आ रही थी, मैं उसको जस्टिफिकेशन के तौर पे नहीं देना चाहता। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा हुआ है तो ऐसा हो गया होगा। मैं ये कह रहा हूँ कि एविडेंस की बुनियाद के ऊपर जो भी हुआ है, उसमें जिसने जो भी कानून से बाहर निकल के हरकत की है, चाहे वो एक तरफ से हुई है, दो तरफ से हुई है, एक ही तरफ से, पुलिस की तरफ से भी हो सकती है, लेकिन उसको देखना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, दूसरा मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ अक्सर ये चीज़ें जो हैं वो लैक ऑफ ट्रेनिंग की वजह से कई मरतबा देखने में आती हैं, तो ट्रेनिंग का भी एक गैप है जिसे फिल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अच्छा, मैं बशीर अफजल साहब, अब ये जो सवाल है कि इंसाइटमेंट और जो समाजी फिस्तायत है, सोशल मीडिया के ऊपर फिस्ताई हैं, हम आपके घर पे हमलावर होंगे, हम आपके ये करेंगे, या जो सियासी लीडर्स धमकियां देते हैं, क्या आपको लगता है इसके नताइज होते हैं, इसका इम्पैक्ट होता है ये, या ये सिर्फ लफ्जी जंग है जो कि सोशल मीडिया के ऊपर जारी रहती है? कतई लफ्जी जंग नहीं है, और मैं आपको खिराज तहसीन पेश करता हूँ और फिर मलिक साहब को। आप दोनों ने PTI की इशू पे आपने ओपनिंग इसी से की, आप पे रोज़ाना तनकीद क्या गालम गलोच जो है मैं देखता हूँ, हमारे सर्कल से होती हैं, लेकिन जिस अंदाज में आपने बहनों का वाक़या बयान किया, ये आपकी न्यूट्रलिटी की जो है बिल्कुल उजागर करता है। फिर जितने शराफत से और जितने किरदार से हमारे दोस्त ने इसकी मजम्मत की, ये शराफत होती है, यही दिखानी चाहिए हमें भी और हर उस शख्स को, ताकि हमारे नौजवान हमसे सीखे। हम मीडिया पे बैठ के, चाहे वो सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, ये धमकियाँ, ये मुखालिफ के लिए बिलो द बेल्ट गुफ्तगू, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। अब ये जो शाज़ेब खानज़ादा की बात हुई जी, देखो ना, शाज़ेब खानज़ादा का आप वो इंटरव्यू देख लें, उसमें तो उन्होंने उधेड़ के रख दिया था मनिका को। जी बिल्कुल बिल्कुल। आप आगे जाके फिर उस शख्स ने बाद में इंटरव्यू भी लगा दिया ताकि उसको वाह वाह और खराज तहसीन मिले। देखिए, सोशल मीडिया बेसिकली एक इनकलाब ला चुका है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड। हमारा कल्चर, हमारी तहजीब चेंज हो रही है, हम एक ट्रांजिशन से गुजर रहे हैं। अब बदकिस्मती ये हुई है कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया का इस्तेमाल पॉजिटिव होने के बजाय नेगेटिव हो रहा है, और इसको हम गालम गलौज के तौर पे मुखालिफ को जो हैं ताने देने के लिए और एक खौफ की फिजा और लोगों की कैरेक्टर असैसिनेशन की कैंपेन के लिए इस्तेमाल करते हैं। और लोग जो हैं वो, आप यकीन करें, एक माफिया की इसी सूरत इख्तियार कर चुका है। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्तगी का दावा करने वाले जो जितने लोग गालम गलोच ब्रिगेड है, और न कि सिर्फ आपको या PMLN को दोस्तों को जो है, हम अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, मैं आपको बताऊँ, उस दिन शादी में बैरिस्टर गौर साहब और मैं गए थे, मैं पहले गया, आखिर में बैरिस्टर गौर साहब आए। एग्जैक्टली यही हुआ जो शाज़ेब खानज़ादा के साथ हुआ। कोई शामद हुआ और उसने जो तवीना मेज़ गुफ्तगू की उधर बैरिस्टर गौर साहब से, और वो भी शरीफ आदमी बर्दाश्त। और मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ ना, ये इसी तरह जो है ये रवैये जो हैं, इनका तोड़ ऐसा नहीं है कि आप बर्दाश्त करें और आप ये कहें कि जी जाने दे। मेरी ज़ाती राय ये है, ये जो पीका एक्ट है, मैंने एक दफ़ा इसकी तारीफ़ की थी, ये वाइड पीका एक्ट हमारे पास रह गया। दूसरी बात ये, डिफेमेशन लॉ जो है पाकिस्तान में, हमने उसको बेसिकली ज़मीन बोस किया हुआ है। बिल्कुल सही बात है। नहीं, मैं तो खुद पीका लॉज के खिलाफ हूँ। मैं तो बहुत सारे बदतरीन जो दुश्मन है उनके खिलाफ भी इस्तेमाल नहीं किया। मैं कर सकती थी पीका लॉज, अभी भी कर सकती हूँ। लेकिन झगड़ा साहब, क्विकली आप बताइए, ये आपकी जमात के अंदर, ठीक है, अभी तो PMLN भी आपको देखा देखी, उन्होंने भी अपना एक ट्रोल ब्रिगेड बना लिया है और दीगर जमातें भी इस पर सोच रही हैं, मगर पायनियर्स जो हैं वो अनफॉर्चुनेटली तहरीक इंसाफ है। और आपकी
पॉलिटिकल कमेटियों में बैठे हुए लोग जो हैं वो इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, इश्तियाल दिलाते हैं, वो सोची समझी और मुनज़्ज़म कैंपेन्स चलाते हैं। सर, इसका पाकिस्तान की सियासत पे बड़ा बुरा असर पड़ रहा है। मेरे ख्याल में इसका मैं आपको जवाब देता हूँ, बट आई वांट टू जस्ट प्रूव अ पॉइंट। ये जो मामला कल हुआ, हमने 10 मिनट डिस्कस करके इसको गोल कर दिया। इसके बाद कोई नहीं पूछेगा जैसे वहीं पे जो है वो अलीमा खानम को किसी ने अंडे भी मारे थे। ठीक है, हो गया बिल्कुल। और इसी तरह जैसे हमने नॉर्मलाइज कर दिया कि ये पूरे साल जो है वो कोई इमरान खान से नहीं मिल रहा, और कौन कौन सी कानूनी और आईनी वायलेशन हमने नॉर्मलाइज कर दी। अब जो आपने बात की सोशल मीडिया की, इसमें यकीनन जो है वो इसमें यकीनन कोई भी है जो अपने आप को साफ नहीं करार कर सकता एट अ पार्टी लेवल। पीटीआई के अंदर भी खौफ मैं आपको बताता हूँ, ये जो भगोड़े हैं ये क्या कहेंगे, नहीं, पीटीआई जो आपको नजर आता है, हाँ, वो वाकई एक ग्लोबल फिनोमेना है, क्योंकि हम एक ऐसी जगह से ट्रांस हो गए हैं जहाँ पे जो मीडिया की आवाज़ थी या जो पब्लिक आवाज़ थी वो प्रिंट मीडिया के पास थी या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पास थी। अभी जैसे पाकिस्तान में 25 करोड़ लोग हैं, उसमें तकरीबन 12, 13, 15 करोड़, 17 करोड़ स्मार्टफोन्स होंगे, यानी 17 करोड़ लोगों के पास ये फ़ोन्स हैं, और किसी भी वक्त कोई भी वो उठा के कोई भी पैगाम दे सकता है, और कोई भी चीज़ जो है नहीं, मगर मेरा सवाल ये नहीं है, मैं आई एग्री विद यू, लेकिन मेरा सवाल ये कि जब आपके लीडर्स उसको कंडेम नहीं करते, जब वो उस पार्ट ऑफ द कैंपेन होते हैं, मसलन बहुत सारी ऐसी एग्जांपल्स मैं दे सकती हूँ अपनी, मैं दूंगी नहीं, कि जिसमें पूरी पार्टी इंगेज हुई है, मैं भी आपको बहुत से एग्जांपल्स दे सकता हूँ। मैंने बहुत सी बार यहाँ पे पब्लिकली किसी भी गलत स्टेटमेंट को कभी जो है एंडोर्स नहीं, मजम्मत भी किया। मैं मिसाल देता हूँ, हमारे फॉर्मर चीफ मिनिस्टर 6 बार 8 बार कह चुके थे कि हम बंदूक लेके इस्लामाबाद आएंगे। मेरे ख्याल में PMLN से ज्यादा मैंने उसकी जो है वो मजम्मत की। ठीक है, तो जो चीज गलत है वो गलत होगी, लेकिन जिस वजह से वो पीटीआई में आपको ज्यादा नजर आता, ठीक, 2 चीजें। अच्छा, मैं ब्रेक ले लूं, सॉरी, दो मैं आपको अगर उसकी पहली वजह ये है कि जिस तरीके से इमोशंस इन्फ्लेम हो रहे हैं ना, वो फिर लोग इंडिविजुअली रिएक्ट करते हैं, और दूसरी वजह जो है वो ये है कि एक्चुअली आपके पास इतनी ज्यादा अगर अब जो सपोर्ट है वो इतनी ज्यादा लॉपसाइटेड पीटीआई के फर्क में है कि आपके पास अगर सोशल मीडिया पे 10 लोग हैं, उसमें 8 पीटीआई के सपोर्टर्स हैं। अब नहीं, वो तो खैर बहुत सारा फेक एक मुनज़्ज़म भी काम उसमें है, पूरी दुनिया सोशल मीडिया पे नहीं है। फेक अकाउंट्स मैंने नॉन पीटीआई के ज्यादा देखे हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। हो सकता है आपके साथ ये हो, दूसरों के साथ ऐसा ना हो, मगर वो बात अपनी जगह पे बहुत अहम है कि इसका ये नहीं हो सकता कि आप अगर उनकी बहनें वहाँ पे बैठी हैं तो उनके साथ इस तरह का सलूक किया जाए। ये रियासत और हुकूमत की जिम्मेदारी। एक छोटी सी ब्रेक लूँगी, ब्रेक के बाद नया रास्ता इंतखाब करने की बात कर रहे हैं सुहेल खान अफरीदी साहब। वो नया रास्ता क्या हो सकता है, इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुहेल खान अफरीदी साहब ने एक नए रास्ते की मुसद्दिक साहब बात की है, और आपने सुना उनका स्टेटमेंट। ज़ाहिर है कि एक संजीदा वज़ीर आला हैं, और उन्होंने जो बात की है उसका मतलब ये निकलता है कि और एहतजाज, और इशारा भी किया है कि नवंबर के आखिर में या दिसंबर के शुरू में कुछ ऐसा वैसा हो सकता है। एहतजाज करें, इश्तियाल अंगेज़ी ना करें, अमलाक को आग ना लगाएं, पुलिस वालों पे गोलियां ना बरसाएं। पूरी दुनिया में अगर आप किसी पुलिस वाले को ऊपर अगर उसको थ्रेटन भी करें, अमेरिका में आपने देखा है, फिल्मों में तो आपने आम देखा होगा, तो उसका नतीजा क्या निकलता है। तो मेरा ख्याल है कि एक तरह से तो ये पुलिस की जो ज़्यादतियाँ हैं वो रुकनी चाहिए, उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। दूसरी तरफ ये जो एक खुल गया है कि पुलिस वालों को मारो, पुलिस वालों को यरगमाल बना लो, पुलिस वालों को गोली मार दो। अभी पिछले दिनों भी जो हंगामा आराई हुई है उसका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं था, उसमें भी आपने देखा पुलिस वालों के साथ क्या सलूक किया गया। तो फिर कौन आपको बचाएगा, यानी क्या करेंगे आप? मगर देखिए ना, वो जो असबाब बता रहे हैं उस पर भी तो आप गौर करें। जी, मैं असबाब की बात वो कह रहे हैं कि उनको मिलने नहीं दिया। एक वजीर आला है,
اس کا حق ہے کہ وہ اپنے لیڈر سے ملے, آپ اس کو ملنے نہیں دے رہے. آپ نے تو جو سوال پوچھا میں اس کا جواب دے رہا تھا, میں واپس آپ کے سوال اس سوال پہ آ جاتا ہوں. دیکھیں بالکل ملنے دینا چاہیے, مگر ملنے دینے کے بعد کوئی اشتعال انگیزی نہیں ہونی چاہیے, ہدایات ایسی نہیں ملنی چاہیے جس سے املاک کو یا لوگوں کی جان و مال کو خطرہ پہنچے. کوئی ارسپانسبل سٹیٹمنٹس وہاں سے نہیں نکلنی چاہیے. پچھلی مرتبہ آپ نے دیکھا جو بھی بھائی میرے ذکر بھی کر رہے تھے, انہوں نے اس کو اپوز بھی کیا, اس کو کنڈیم بھی کیا کہ ہم اسلام آباد پہ قبضہ کرنے آ رہے ہیں. ارے بھائی اسلام آباد پہ اپنے ہی ملک کے دارالخلافہ پہ قبضہ کرنے آ رہے ہیں, آپ کسی اور ملک سے ہیں کیا؟ آپ یا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جیل توڑ کے لے جائیں گے, جیل توڑ کے لے جائیں گے, تو جیل توڑ کے پھر اور بھی کوئی طاقتور آدمی لے جائے گا, تو پھر جیلیں ٹوٹیں گی. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے, جو بھی زبان ہے وہ مناسب نہیں آپ کے پروگرام میں بولنے کے لیے, تو پھر کوئی کر دے گا, کوئی ڈنڈوں پہ کیلیں لگا کے لے آئے گا, کوئی کلشنکوف اٹھا کے لے آئے گا, تو پھر سب کو ماریں گے, پہلے پولیس کو ماریں گے. تو آپ کہہ رہے ہیں احتمال ہے کہ ایسا کوئی پیغام آئے گا خان صاحب کی جانب سے جس کا اشارہ نہیں, وہ بھی میں اس سے پہلے کہ میرا خیال ہے اس وجہ سے نہیں ملنے دیا جا رہا, میرے خیال میں وہاں پہ تو کسی حد تک ان کی اپنی پارٹی کی بھی سیاست ہے. جو اندر جاتا ہے وہ غدار ہو جاتا ہے, جو باہر رہ جاتا ہے وہ اس کو غدار کہہ دیتا ہے. ابھی یہ کہہ رہے ہیں ہمارے سارے دوست ہیں, یہ دونوں میرے دوست ہیں, میں آج بھی ان کو دوست مانتا ہوں. سلمان راجہ صاحب میرے دوست ہیں, میں ان کو ابھی بھی دوست مانتا ہوں. گوہر صاحب سے دوست نہیں ہے, آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ ہم سارے ہمارے گوہر صاحب جاتے ہیں تو دوسری پارٹی ان کے خلاف بات بیان, اگر وہ اندر جائیں تو ان کو باقی پارٹی گالی دینا شروع کرتی ہے. علی ظفر اندر جائے تو ان کو پارٹی گالی دینا شروع کر دیتی ہے. تو بیسیکلی جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک ان کی اپنی کی پارٹی کے اندر بھی ایک فریگمنٹیشن ہے. سر جب کمیونیکیشن نہیں ہوگا لیڈر کے ساتھ تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے جب کمیونیکیشن ہوتا ہے تب بھی کیا ہوتا ہے, جو کمیونیکیٹ کرنے جاتے ہیں وہ باہر آ کے کیا کرتے ہیں, اور جو پیغام وہ لے کر آتے ہیں اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے ہم کرتے ہیں. جو پیغام وہ لے کر آتے ہیں اس کا وہ اعلان کرتے ہیں, کیا ہم ان کو جھگڑا صاحب آپ اس کا جواب دیں گے؟ نہیں, لیکن سہیل خان آفریدی صاحب, جھگڑا صاحب آپ کے خیال میں وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر ملاقات نہ ہوئی, پہلے وہ آپ پارٹی کی طرف سے بتائیں تو پھر ہم تبصرہ کر سکتے ہیں. ہم قبل اس وقت تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو وہ دھرنا دینے کی بات کر رہے ہیں, وہ ڈی چوک آنے کی بات کر رہے ہیں, وہ نئے راستے کی بات کر رہے ہیں, وہ نیا راستہ کیا ہے؟ میں نے نہیں سنی, آپ کو اپنی آنیسٹ جو ہے وہ پرسپیکٹو دیتا ہوں. پہلی چیز تو یہ کہ آنیسٹلی میرے خیال میں پی ٹی آئی میں ایوری ون از اسٹرگلنگ ٹو سی کہ ہم وہ کون سا راستہ اپنائیں جس میں اسٹیٹ آئی بال ٹو آئی بال کنفرنٹیشن نہ ہو. ٹھیک ہے, وہ تو ہو گئی, آپ نے وہ اس لیے ہوگی پی ٹی آئی آفیشل کے آج دیکھیں ہولڈ آن ٹھیک ہے جی, کہ آئی بال ٹو آئی بال کنفرنٹیشن نہ ہو. ٹھیک ہے, لیکن الٹیمیٹلی اگر ہمارا مقصد ٹھیک ہے, اگر الیکشن کے بارے میں, اگر 26 نومبر کے ایونٹس کے بارے میں, اگر 9 مئی کے انکوائری کے بارے میں, کیونکہ 9 مئی کا ایک رخ مین سٹریم میڈیا پہ آتا ہے, دوسرا رخ جو ہے وہ نہیں آتا. ٹھیک ہے, اگر ان سب کے بارے میں ہمارے پوائنٹس ویلڈ ہیں, اگر عمران خان صاحب کے کیس کے بارے میں جو ہیں وہ ہمارے پوائنٹس ویلڈ ہیں, تو پھر کوئی راستہ ہونا چاہیے نا ٹو اچیو دیٹ آبجیکٹیو. تو وہ راستہ آپ کے خیال میں صرف احتجاج کا ہے اور مزاحمت نہیں تو اور کس چیز کا ہے؟ آپ کے پاس 3-4 ججز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی, جو کہ دے اسٹینڈ اپ ٹو ربر اسٹیمپنگ ڈیسیژنز. آپ ان کی وجہ سے پورا آئین بدل دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہی وہ ججز تھے جن کی وجہ سے یہ حکومت وجود میں آئی تھی. وہی جو آپ کہہ رہے ہیں ہماری سوشل میڈیا نے اس وقت ان کی بڑی تنقید کی ہوگی. ٹھیک ہے, ان میں ایسے نام ہیں, بابر ستار صاحب کی مثال لے لیں, جن کی کریڈیبلٹی پہ کسی کو شک نہیں ہوگا. وہ ان 4-5 ججز تھے جنہوں نے کہا کہ ہمارے پہ انسٹیٹیوشنل دباؤ ڈالا جاتا ہے. لیکن اس کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق ہے؟ میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ وہ جو انڈیپینڈنٹ ججز تھے, you mean that, and I agree with you, کہ وہ جو انڈیپینڈنٹ ججز سے تعلق یہ ہے کہ چونکہ یہ جج صاحبان انڈیپینڈنٹ مائنڈ کے ہیں, اور یہاں پہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ اگر آپ ہیں عدلیہ میں تو آپ کو قیمت چکانی پڑتی ہیں. ان پہ دباؤ تھا, خان کے پی ٹی آئی کے کیسز آتے تھے, اور اپنی مرضی سے یہ ملک صاحب نے جو بات کی ہے نا کہ ڈنڈے لے کر نہ آئے, میں تارے اور پولیس کو مارے نا. دیکھیے میں پی ٹی آئی نے تو مجھے نکالا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, میری اب عملی طور پہ کوئی سیاست میں, پی ٹی آئی کی سیاست میں دلچسپی نہیں ہے, لیکن
झूठ नहीं बोल सकते हैं। मारा भी पीटीआई को गया है हर वक्त, 24 नवंबर हो 26 नवंबर हो, 9 मई के बाद से लेकर हर एहतजाज में तकरीबन मैं शामिल था। अल्फन कहता हूँ कि एक गमला तक हमने नहीं तोड़ा, 70 एहतजाज हमने किए 8 फरवरी तक। कोई ये इल्ज़ाम ही नहीं लगा कि हमने कोई गमला तोड़ा है, कोई पत्ता तोड़ा है। जब 8 फरवरी के इलेक्शन हो गए और बाहर आए, आप 26 नवंबर की भी बात कर रहे हैं? नहीं, मैं 26 आप थे ना उस वक्त पीटीआई में? 26 नवंबर में मैं था, उस एहतजाज में भी था। अब 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 14 वर्कर जो हैं वो मौत के घाट उतारे गए। 25 लोगों को गोलियां लगी, सैकड़ों गाड़ियां आज तक मिसिंग है ना, उनकी कोई आपने रपट ली। तहकीक तो हक है ना। अब ये सुहेल खान साहब क्या कह रहे हैं? ये आप जो सुहेल खान साहब की बात आप कर रहे हैं ना, देखिए मेरा ख्याल ये है और ये मैं बिलीव करता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर लाट हैं उनके पास कोई स्ट्रेटजी नहीं है। उनको समझ ही नहीं आ रही है कि हमने करना क्या है। सुहेल अफरीदी साहब जो हैं, ऑब्वियसली उनको इसी प्लान के तहत खान ने चेंज किया कि जो एहतजाज डिलीवर नहीं कर सके अली अमीन खान, ये डिलीवर करेंगे। और यही बुनियादी जो है इसके पीछे मुहर्रिक था। अब सुहेल अफरीदी साहब जो हैं जब आए, इब्तिदा में जिस तरह बयानबाजियाँ हुई, ठीक, मैं उनके हवाले से ये समझता हूँ कि 4 चीज़ें छोड़ के 5वीं चीज़ पे आ गए। ये जो एहतजाज है ना, ये होना होगा क्योंकि कोई और ऑप्शन नहीं है, लेकिन इससे पहले 4 ऑप्शन आपके पास है, उनको आप क्यों नहीं अवेल कर रहे हैं? नंबर 1 है कानून, नंबर 2 है अदालत, तीसरा है सियासी दबाव, और चौथा है मजबूत बयानिया। इन चीज़ों को तो छोड़ गए हैं। थ्रेट की लैंग्वेज होती है। अब आपने एहतजाज मज़ाहमत के ऊपर है नहीं, मैं आपको अर्ज करूँ ना, देखिए पाकिस्तानी तब निकलेंगे ना जब आप इसको बयानिए को पाकिस्तानियों का बयानिया बनाएंगे। आप चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान निकले। 8 फरवरी को जो वोट आपको पड़ा था वो पीटीआई का वोट नहीं था, वो पाकिस्तानियों का वोट था। उन्होंने खान को जेल में रखने की वजह से पीटीआई पे जो फिस्तायत हुई उसकी वजह से हम दर्दी में आपको वोट दिया। और लाए अमल के ऊपर मैंने आना है कि वो क्यों नहीं है। झगड़ा साहब आपसे भी पूछूंगी और मुसद्दिक साहब की अब क्या तैयारी है अगर ऐसा होता है, और नवंबर की आखिरी तारीखें क्यों? अब एहतजाज पे मेरी ज़ाती राय ये है, शायद हो सकता है वक्त मुझे गलत साबित कर दे, लेकिन जो जिस ना मैं पीटीआई की सियासत को जानता हूँ, जो मौजूदा हालात हैं, मुझे कोई एहतजाज होता हुआ नजर नहीं। अच्छा, मैं इस पे एक ब्रेक लेती हूँ। मैं ब्रेक ले लूँ इस पे, ब्रेक के बाद मैं फिर आप ही से शुरू करती हूँ। इसी ब्रेक वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मुसद्दिक साहब, ब्रेक से पहले आप बात कर रहे थे और आपने सुनी, फिर आपने कहा मैं तबसरा बाद में करूँगा। अब एक वज़ीर आला है और वो यहाँ आने की कोशिश में है, दबाव उनके ऊपर भी है, कम्युनिकेशन उनका लीडर के साथ नहीं है, तो इस तरह का रिएक्शन तो एक्सपेक्टेड नहीं था। पता नहीं जी, होगा एक्सपेक्टेड तो। एहतजाज अगर सिर्फ करना मकसूद है और हमला करना मकसूद नहीं है, और रेड जोन में आके इमारतों की आतिश ज़दगी या उन पर कब्ज़ा करना मकसूद नहीं है, तो खैबर पख्तूनख्वा में पूरी हुकूमत है। अगर रजिस्टर करना है, सड़क पर आना है, एहतजाज करना है, रिकॉर्ड करवाना है तो करवाएं। यानी ये एहतजाज सिर्फ डी ब्लॉक में रिकॉर्ड होता है? ये रिकॉर्ड जो एहतजाज है, क्या ये सिर्फ इमारतों को आग लगाने से या लोगों को नुकसान पहुंचाने से या पुलिस वालों को कत्ल करने से एहतजाज सिर्फ रजिस्टर होता है? एहतजाज ही अगर करना है, सड़क पर आना है, सहाफ़ी देखें, उनको पता चले, दुनिया देखे, तो पूरा खैबर पख्तूनख्वा में आपकी एडमिनिस्ट्रेशन है, आप एहतजाज कर लें। आप कहते नहीं हम डी ब्लॉक में यहाँ ही आएंगे, ग्रीन क्या है ये रेड जोन में। और कौन है जिसने 9 मई की वो वीडियोस नहीं देखी? यानी जिस वक्त वो नारे मारे जा रहे थे कि चलो चलो GHQ चलो, क्या फेक वीडियो साबित हुई हैं? या जिस वक्त इंटरव्यू किए जा रहे थे और कहा था कि कहाँ जा रहे हैं, कोर कमांडर के घर जा रहे हैं, और वो तमाम लीडरान जो कोर कमांडर में के घर में गए और जो आगे लगी, वो क्या फेक हैं सारी? और ये जो यहाँ पे आपके वो शहीदों के मुजस्मों के सर काट काट के पटखे गए, वो किसने पटखे थे?
اور جو سرگودا کے اندر جہازوں کو آگ لگائی گئی، تو یہ کون سا پرامن طریقہ کار ہے بھائی؟ ہمیں بھی کوئی بتائے کہ یہ پرامن، صحیح پرامن احتجاج کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صرف عسکری ٹاور جس پہ لکھا ہو اس کو آگ لگا دو، باقی سارے جو بلڈنگز ہیں ان کو چھوڑ دو. تو بات یہ ہے، 1 منٹ کے لیے مجھے 1 منٹ دیجیے گا. اسی طرح ججز کی بات ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے اچھے ہمارے اپنے کچھ پرانے دوست ہیں، بڑے اچھے جج ہیں، بڑے کرٹیکل فیصلے کرتے ہیں، ہم پہ بھی کرٹیسزم کرتے ہیں. لیکن اگر آپ تاریخ تو دیکھیں، ایبڈو سے شروع ہو جائیں، ڈاکٹرن آف نیسیسٹی دیکھ لیں، بھٹو کا قتل دیکھ لیں، گیلانی صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن دیکھ لیں، ایک سپریم کورٹ کے جج کا ایک جونیئر سبارڈینیٹ کورٹ جس نے اپیل صرف سپریم کورٹ کرنی ہے، حتمی اپیل اس کو پر جج لگا دیا، تو ادھر کیا انڈیپینڈنٹ ججمنٹ ہونی ہے؟ نہیں، اس کو تو سب کہتے ہیں نا، تو مگر نہیں، اس کے سب اس سے نہیں پہلے کہتے. جو الیکشن وہ سے جو پہلے کھوسا ہوا ہے، صاحب جو نے پی ٹی آئی کے لکھ دیا ساتھ ہوا تھا، ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جتنی چیزیں ہو رہی ہیں، جب آپ انگریس کرتے ہیں، جب آپ ایک پارلیمنٹ کے اندر کہتے ہیں کہ جو حق پارلیمنٹ کا ہے آئین کو چینج کرنے کا یا آئین سازی کرنے کا، جب وہ ایک عدالت کہتی ہے کہ یہ تو میں خود کر لوں گی، ہوگا کیا؟ ایڈجوڈیکیشن کے ذریعے کر لوں گی، تو پھر پرابلمز ہو جاتی ہیں. جی بلکہ آپ بول لیجئے پھر میں جو وائنڈ اپ کروں. انگریس والی بات ہے، یہ صرف جوڈیشری کی نامنظور ہے یا ہائیبریڈ قوتوں کی؟ سب دیکھیں، ہائیبریڈ کی آپ تو نام ہی مت لیجئے، آپ برا مت منائیے. ہو گیا ہمارا. ہائیبریڈ کے جو موجد ہیں، ہائیبریڈ کو جو سیلیبریٹ کرتے رہے ہیں، وہ آج پوچھ رہے ہیں یہ ہائیبریڈ کیا ہے؟ ارے جو راستہ کھولا ہے، وہ تو پہلی جو بار راستہ کر رہے تھے. نہیں، آپ کو جمہوریت کو آگے لے کر اگر چلنا ہوگا تو آپ کو پہلے جمہوریت کو ڈیریل ہونے سے روکنا ہے، پھر آہستہ آہستہ جو وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد جگہ کھلی تھی اتنی بڑی، اس کو جو بھسم کر دیا، اس کو اس کی تدفین کر دی، اب اس کو آہستہ آہستہ اس جگہ کو بنائیں گے مل جل کے. یہ ہو سکتا ہے نا، تو آپ مل جل کے کیوں نہیں کرتے ان کے ساتھ؟ اگر جمہوریت کی مضبوطی ہے تو سیاسی جماعتوں سے بات کریں. دیکھیں، سہیل افریدی پہ بات ہوئی، اور میں نے کل رینڈملی ٹی وی کھولی، اور ان کے پی ایم کے سپوکس پرسن ہے اختیار ولی، وہ اوپنلی ٹی وی پہ سہیل افریدی کو ڈرگ ڈیلر بول رہے ہیں. یہ ایلیگیشن، یہ آپ یا ثابت کرتے ہیں یا آپ ایسے ہوا میں نہیں پھینک سکتے. صحیح بات ہے. ٹھیک ہے جی، اس پہ بھی اتنی ہی آؤٹریج ہونی چاہیے جتنی جو ہے وہ شاہ زیب خان زادہ، اور ہر روز بولتے ہیں. اس سے پہلے سہیل افریدی کو ہر روز شاہ زیب خان زادہ تو بیچارہ جرنلسٹ ہے نا، سیاسی کے اوپر تو نہ کریں. جو آپ کو ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بولتے رہے. ٹھیک ہے جی، میں تو اپنی بات نہیں کروں گی، مگر دیکھیے وہ صحافی ہے، اس کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، سیاسی جماعتوں کی بات کریں. دیکھیے، مجھے کوئی جو ہے وہ ڈرگ ڈیلر کہے وہ پی ایم کا سپوکس پرسن ہو، دیٹ از اے لائی. وہ ایک عام بندہ جو ہے وہ نہیں کہہ رہا. ٹھیک ہے جی. اب لیکن یہ پھر دوسری طرف سے آپ کی طرف سے بھی یہی ہونا چاہیے کہ آپ بھی، یعنی آپ کی جماعت بھی الزامات نہ آئے. میں نے تو آپ کو کہہ دیا، میرا تو ٹریک ریکارڈ ہے اپنی جماعت پہ جو ہے وہ آپ کا اپنا نہیں، میں کہہ رہی ہوں آپ کی جماعت کی بات کر رہی ہوں کہ پھر وہ جو انہوں نے، دیکھیں نا، آپ کے ساتھ کچھ ایسوسیٹڈ اکاؤنٹس ہیں، ان اکاؤنٹس کو آپ پی ٹی آئی مانے نہ مانے، اور آفیشلی بھی. میں کسی ایسوسیٹڈ بندے کی فی الحال بات نہیں کر رہا، پرائم منسٹر سپوکس پرسن آن کے پی کی بات کر رہا ہوں. اچھا، اب فلپ سائڈ پہ دیکھیں کہ کے پی کی حکومت نے اور پارٹی نے کیا کیا. یہ الزام لگایا جاتا ہے نا کہ ہم بات نہیں کرتے. نیشنل اسمبلی میں وہ بات نہیں ہوئی، ٹھیک ہے، لیکن کے پی اسمبلی میں پی ٹی آئی نے وہ ماحول ارینج کیا، یہ گورنمنٹ کی چینج ہونے کے بعد، جہاں پہ امن پہ جرگہ ہوا، جہاں پہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے نمائندوں نے اس کے آؤٹ کم ڈکلریشن پہ سائن کیا. لیکن آپ مجھے سوری یہ بتا دیں آسما، اس پہ عمل کون کر رہا ہے؟ اس پہ کوئی نہیں عمل کر رہا. درست بات ہے. کیسے یہ تناؤ ختم ہوگا، یا آپ کو لگتا ہے افراتفری کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ میرا خیال ہے، مجھے کوئی امید نہیں رہی ہے افہام و تفہیم کی، کیونکہ جو زبان سے انگارے نکلتے ہیں دونوں طرفین سے، اور بالکل یہ درست کہا کہ اگر وزیر اعلیٰ کو آپ ڈرگ ڈیلر کہیں گے جی جی، تو میرا خیال ہے کہ پوری پارٹی جو ہے اس کو فیل کرتی ہے. اور لیکن آپ دیکھیں نا کہ کیا کیا کچھ ہوتا رہا ہے. مولانا کے بارے میں کیا کیا کہتے تھے، باقی لوگوں کے بارے میں آپ کی جماعت کے لوگ کیا کیا کہتے ہیں، ابھی بھی وہ تو ٹھیک ہے، الزامات لگاتے ہیں. لیکن میں صرف آخر میں یہی ایک گزارش کرتا ہوں، آپ نے افہام و تفہیم کی بات کی، میرا خیال ہے اب طرفین افہام و تفہیم سے کافی آگے نکل گئے. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. یہ میں جھگڑا اور
जी से कुछ इत्तफाक करूंगा कि हमें टेम्परेचर्स को डाउन करने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया। और वो तभी होगा जब सियासतदान आपस में बैठेंगे। अगर सियासतदान बैठेंगे तो कोई रास्ता निकल आएगा। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।